नाज़रीन, मैं यहाँ सैयद ज़ोहरबाद बुखारी तुसा देते पे हो सराकिस्तान टीवी। असा आज कोट मिठन का इलाका है वंग बुखारी शरीफ दरबार आज उर्स दी आखरा जड़ा है क्योंकि इतना दरबार सील है तो दे सकते साढ़े पिछू के मेले की तकरीबात ता शुरू हैं लेकिन दरबार सील है। सब तो बड़ी गल है कि दूर दराज तो जरे आज ज़ायरीन आए हुए उन्हें नाल भी गाल करे सू तो को दरबार के हवाले नाल ये दसे सू कि सरकार के सिजरे नसाब कितों शुरू थे और कितना ये उर्स है। सब तो पहले ता ये दसे सू कि सरकार हजरत गौस मोहम्मद अल मारूफ सरकार सैयद 18 इमाम बुखारी द सिजरा नसाब ओ शरीफ के वली आसर हजरत शेर शाह सैयद जलालुद्दीन हैदर सुरखपोश बुखारी नाल पंजवीं जगह तो जाते मिलते। लेकिन सब तो अफसोस का दी आज खुशी का दी भी है और अफसोस का दी भी है। वो एतवा से खुशी का दी है कि आज मेला लगा हुआ है, खुशियाँ इंच इलाके आज कायम हो दायम। लेकिन दुख ही चीज़ है कि दरबार सीले ज़ायरीन जितने भी आते पैन सिर्फ और सिर्फ दारू ज़ियारत करके वेंदे पैन। असा आज बुजुर्गों नाल भी गाल करे सू कि उसा पूछू भी सही कि 450 साल के अरसे के अंदर आज पहली दफा दरबार सील है और खाली मेला पे थींदे। उसकी वजह क्या है, आज क्या तकलीफ ही थी है या नहीं थी, तो सारे ना आज तो इन चीज़ से भी आसान दसे हाँ जी ये दसो सो कि 450 साल पुराना उर्स है। लेकिन ये उर्स तकरीब दोते आज मेला का थींदा पे दरबार सील है। क्या कोई अरमान है, कोई दुख है, क्या है हर साल हमने लेकिन इतना पहली दफा पहले नहीं था जी। असा नाल एक बुजुर्ग है जेरे बहु काफी अरसे तो तकरीबन 40-45 साल तो आंदे पैन लेकिन उन्होंने भी गाल करे सू चाचा सी दसाओ हाँ क्या ये दरबार दा ही आज तक थे 80 साल में उम्र है 80 साल में उम्र है। ये अगले सुहार 80 माह मेरा चिमड़ा लेकिन अगले सुहार नहीं होया। हुकूमत ने तब्दील करके इतना के बड़ा ये सुहार के लिए भूल जा लिया अवाम अंधी पई है ढेर अवाम है लेकिन दरवाजा बंद। दरवाजा क्यों बंद है, क्यों बंद है? ऐसा है इमरान खान चाहिए, इमरान खान चाहिए क्यों बंद की थी खड़े सजा खड़े दरवाजा क्यों बंद है बुखारी का और अमीर बुखारी बनी को सारी कितने है हमारे बुखारी में भूख ही खड़ी है लेकिन न जेल की ये दरवाजा आज तक खुले आज उनका खत्म का झाड़ है आज उनका खत्म का झाड़ आखिरी शादी का त्योहार शादी का त्योहार है आखिरी असली हाजिरी की त्योहार है असली सेक्रेटरी त्योहार है। क्यों हाँ ये सब तो पहली गल है कि सरकार दी आज खुशी शादी का दी है। आखिरी त्योहार अजीब कहानी है कि भी घोड़ दी झोंकती भी आए खड़ो लेकिन घोड़ का दरवाजा बंद है। बुजुर्ग ही टाइम रोंदे भी खड़े काफी बुजुर्ग खींच वसा आंसू भी देते पियूं कि साढ़े एक बे भी बुजुर्ग मौजूद हैं उन्होंने भी पूछूं कि वो कितने साल तो आंदे पे क्या पहले भी ये जो वाक्य थे या आज पहले दफा थी ना पे क्या है जो आज शादी का त्योहार है असली खुशी है इस्लाम है औलिया अंबिया की बारगाह क्यों बंद है? 21 हुकूमत है एक जालिम दे हाथ जलसा है जुलूस है बारू मेला है सारे चलते ये क्या है आखिरी त्योहार दसो बड़ी खुशी है सब पर कोट में ठन कने हो मुदही कने हम लोग सिख कने शादी कने इस शादी पे क्या जुल्म निशानी ये उस महबूबदार वजीर आला दिए इमरान खान की ये वजीर आला का क्या हाल है? इमाम हर कोने परेशान इमाम हर कोने जलीलो ख्वार इस जलीलत को हटा देवे बड़ी खुशी नाल आयो असली खुशी नहीं कबूल किया। अच्छा सब तो बड़ी गल है कि दरबार सील है दरवाजे ताले लगे हुए हैं दरवाजा अंदरों भी बंद है बाहरों भी बंद है। कुछ ज़ायरीन जिन्होंने मोहब्बत तकलीफ अंदरू सहे थे उन्होंने ताले खोलने की भी कोशिश की है ताकि ताले खोलते ऐसा ज़ियारत करो हालांकि मुमकिन नहीं होता
لیکن گورنمنٹ کو چاہیے جتھا میلہ کرایا نے اتنا دروازے کھولے وجنا زائرین زیادہ کرنا لیکن محکمہ اوقاف دی بے حسی یہ گل تو اجاگر ہے کہ تسا یہ دیکھو کہ اتنا گلا رکھی ہے نظرانے واسطے لیکن یہ عجیب کہانی ہے سرکی دے اندر آدن بھی ایسا تیرے دے رہے تے ہوں تو سب کو کھانا بھی نہ پوچھیں ولا سا بنیوں تو آکے 200 دے تے بنج لیکن وہ جی یوں کم محکمہ اوقاف کیتے زائرین نال بھی زیارت کرن واسطے صرف دروازے کو ہاتھ لگائے تے لیکن چراغی لازمی سٹو لیکن کیونکہ محکمہ اوقاف کو چاہیے تھا کہ دربار آج کھولی بنے ہاں اور زائرین جڑے دور دراز تو اے کھڑن انہیں نال بھی اتنا اچھا سلوک کیتا بنے ہاں نہ تو انہاں واسطے باہر کا کوئی طریق اندر کوئی بنایا گئے نہ کوئی سبیل کا انتظام کیتا گیا سر کی اپنا محکمہ اوقاف دی طرف تو کیونکہ اپنی طور اپنی مدد آپ کے تحت زہری دا پانی دا انتظام یہ بات ہے انتظام کرنے پہ تے اساں اگی دے میلے دے بھی تو کچھ رنگ دکھے سوں کیونکہ کوشش کیتا بنے کہ اجا بھی ٹائم ہے برقرار ہے اگر دربار کھولی بنے زائرین جڑے آئے انہاں کو زیارت واسطے ٹائم ملے دے دے پہ آوے کہ درد ان بزرگاں نے جڑے وہ شیئر کرنے پہ کیونکہ گزشتہ سال بھی ہی اس مبارک کو انہوں نے سیل کیتا آئی کرونا دی وجہ کو ہوں بھی اگر کرونا دی وجہ کو دربار سیلے تا میلہ نہ بھی دیا اگر میلہ تھے تب دربار کا کھولیا وجہ ہوا کیونکہ زائرین صرف زیارت واسطے آنند نہ کہ میلہ دیکھنا میلے نال انسان دا کچھ نہیں ہوتا کہ اپنی منتا مراداں پوریاں کروانے واسطے دربار ہوتے آنند زیادہ کرنا اور اچھا کوئی دکاندار بھی انہوں نے دکاندارے نال بھی گال کرے سوں کیونکہ آج 2 سال دے عرصے کے بعد یہ میلہ کیونکہ سینا پہ سدے سے جو رش بھی ہے ایک دیہات ہے دیہات کے اندر اتنا رونق ہے اتنا ایسا وہ کچھ دور دراز تو مہمان ہوئے انہوں نے گال کرے سوں حاصل دربار ہوتے آئے ہو کوئی خوشی کوئی غم کوئی تکلیف کو نظر اچھا دربار جو باندھے ہی دے حوالے نال کیا آپ سو حالانکہ میلہ تو دیوا پہ کالے کی تو خوشی ہے جمعہ گاڑی ہر چیز ہے سرے کی تھا لیکن میلہ دربار دی وجہ سے سب تکلیف سے گاؤ اور دربار بند کرا دیتے ہیں میلہ پچھلے جانے کے لیے نہیں کہنے کیا ایک زیادتی ہے چھوٹے چھوٹے باہر ہر بندہ دیہات علاقے کا میلہ غریب غربا اچھا ساتھ میں کچھ بات ہاں آؤ میلے کا حال ہوا کیا بنا ٹھیک ہے رونا کہنی ایک ہے کی گنی اچھا چلو تیرا کا میلہ بن گیا حال جو میلے نہ کوئی میلے کی کورونا کی لگی نہ لگی اگر دربار کھلی ہوئے تو کہیں کچھ زیادہ بنے گا بالکل اچھا ایک دکاندار موجود ہے کہ انہوں نے پوچھو کہ انہوں نے کوئی مسئلہ مسائل تک ہے نہیں ہاں تو صاحب یہ کوئی مسئلہ مسائل تک ہے نہیں مسئلہ مسائل تو ٹھیک ہے نہیں بار کھلی ہوئے ہے کرونا تیاری بار بن جائے ٹیوبل کا کرایہ زیادہ ہونے 800 روپے فٹ ہونے ہر سال کا مفت ہونے 18,000 کا کرایہ چاہے 24 اچھا یہ سب کو بڑی گال کی دی نے کہ ہر سال مفت ہوندے لیکن ہی سال کرونا دی وجہ کو دربار بھی سیل ہے لیکن 800 روپے فٹ دیتے ہیں 14 فٹ تو آپ اندازہ رہو کتنے ہزار دی بن سے جگہ اپنے ہوسٹ مخدوم سید زوہر بخاری کو دربار بخاری شریف کو اجازت دیو انشاءاللہ آگرے پروگرام دے نال پڑھ نال بھلا حاضر تھی سو اللہ حافظ